अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स, लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। उम्मीद करते हैं सब लोग खैरियत से होंगे। तो जनाब नावल के साथ हाज़िर है नाकामिल आयशा ज़ुल्फ़िकार उसकी आखिरी किस्त के साथ। थोड़ा-सा लंबा होगा लेकिन हम इसको आज एंड कर रहे हैं। इसके साथ ही कुछ दूसरे नावल्स जो हैं वो स्टार्ट करने वाले हैं। तो उम्मीद करते हैं कि वो भी आप लोगों को अच्छे लगेंगे। तो चलिए स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को नावल कैसा लग रहा है। नाकामिल आयशा ज़ुल्फ़िकार आखिरी किस्त। उजाला के इनकार के बावजूद सनान ने घर में धमाका कर दिया। मैं उजाला से शादी करना चाहता हूँ, सबसे पहले हलीमा को बताया। एक बार डांसर? वो तो हमारे सदमे की चुप ही रह गई। अब्बू से बात करें, वो इसके सर हो गया। नहीं, कभी नहीं। शायद ज़िंदगी में पहली बार वो इसका कहा नहीं मान रही थी। सो सनान खुद ही नसीर अहमद के सामने जा खड़ा हुआ। एक बार डांसर? उसने बस इतना पूछा। जी। सनान तनकर खड़ा था। नहीं, और दोबारा मेरे पास मत आना, नसीर ने कहा। मोहब्बत करता हूँ इससे। सनान की कहने की देर थी। पहली बार नसीर हुसैन का थप्पड़ इसका गाल रंग कर गया। वो दमबख्तू अपने गाल पर हाथ रखे खड़ा रह गया। फदक की जैसे जान निकल गई थी। अब्बू, गलती इसकी नहीं है, मैंने उसे उजाला से मिलवाया था। वो एकदम उसके आगे आ गया। हलीमा एक तरफ खामोश खड़ी थी। दरअसल मैं उजाला से शादी करना। नसीर हुसैन को एकदम कहर चढ़ा। कहा था ना तुम्हें कि इसे यूनिवर्सिटी मत भेजो। ये दुनिया जहान की खाक उठा उठाकर मेरे सर में डालने लगेगा। और उसने वही किया। नसीर हुसैन के हाथ थे और फिदक का वजूद। वो ताबड़तोड़ उसे मुक गए और थप्पड़ मारता चला गया। खबरदार जो आइंदा इस घर में उस लड़की का जिक्र भी हुआ तो। फिदक का बुरा हाल था। जगह जगह नील पड़ गए थे। होंठ भी फट गया था। सनान तो बस सांस रोके उसे देखे जा रहा था जो इसके साथ हुआ। वो सनान से कहाँ बर्दाश्त होना था। फदक ने इसे एक नजर देखा और बाहर आ गया। पूरा आसमान घटाटोप स्याह बादलों से भरा पड़ा था। मुसलसल घन गरज और तेज आंधी। वो बाहर सीढ़ियों पर आकर बैठ गया। चेहरा जगह जगह से सूज गया था। सनान धीरे से इसके बराबर में आके बैठ गया। मैं कैसे रहूंगा इसके बगैर फिदक? हर वक्त मेरे दिमाग पर छाई रहती है वो। सनान ने सर झुकाया हुआ था। बारिश की मोटी मोटी बूंदें गिरना शुरू हो गई थी। फिदक ने उसकी तरफ देखा। वो कितना उदास था, कितना अफसुर्दा, शायद रो रहा था। इस बार फिदक इसके लिए कुछ नहीं कर पाया था। बहुत प्यार करता हूं मैं इससे। बारिश तेज हो गई थी। बादल मुसलसल गरज रहे थे। फिदक की बस हो गई। वो एकदम स्नान के करीब हुआ। स्नान। फिदक ने उसे पुकारा और जैसे ही उसकी तरफ मुड़ा, एकदम अपने लब उसके लबों से जोड़ दिए। स्नान का जैसे सांस रुक गया। एकदम वो इससे दूर हुआ। बस बेयकीन नजरों से उसे देखता रहेगा। फिर एकदम उठा और अंदर चला गया। लेकिन फिदक? उसकी ख्वाहिशें जैसे पूरी तरह जाग चुकी थी। वो इसके पीछे ही चला आया। स्नान अपने कमरे में था। गीली शर्ट उतारकर सोफे पे फेंकी हुई थी और सैफ के पास खड़ा था। स्नान। फिदक ने सरगोशी की। वो एकदम मुड़ा। फिदक के करीब आ गया। फिदक तो यहाँ से। इसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही फिदक ने उसे अपने गले से लगा लिया। वो इसको छू रहा था। सनान की सांस रुकने लगी। वो फिदक को खुद से अलग नहीं कर पा रहा था। अब्बू? अचानक उसके लबों से सरगोशी से निकली। फिदक एकदम उससे अलग हुआ था। नसीर हुसैन फटी फटी नजरों से दरवाजे में खड़ा उसे देख रहा था। मैंने कहा था तेरी माँ को कि इस लानत को पैदा होते ही मार दे। मुझे पता था एक ना एक दिन तो यूं ही रुस्वा करेगा मुझे। वो मोटा सा डंडा उठा लाया। तू इंसान नहीं है फिदिक। तू शैतान है। तू इस दुनिया में शैतान का दूसरा रूप है। वो कौन सा वक्त था जब मैंने तुझे जिंदा दरगोर नहीं किया? वो बेदर पे फिदक पर डंडे बरसाए जा रहा था। सनान बस दीवार के साथ लगा खड़ा था। बिल्कुल चुप। बिल्कुल खामोश। नसीर उसे घसीटता हुआ बाहर ले आया। मूसलाधार बारिश ने पूरे जहन को पानी से भर दिया था। दफा हो जा यहाँ से। आज से तेरा कोई घर नहीं, ना कोई बाप, ना कोई माँ। फिदक खून से लथपथ हो गया था।
میں تجھے اپنی جائیداد سے آگ کرتا ہوں، مر گیا تو میرے لیے۔ اس نے فدق کو گھر سے باہر دھکا دے کر دروازہ بند کر دیا تھا۔ اس رات فدق کو ادراک ہوا کہ حقیقت کیا تھی۔ اس رات اس پر آشکار ہوا کہ اس کا باپ اس سے اس قدر نفرت کیوں کرتا تھا، کیونکہ وہ نہ تو دنیا کو یہ کہہ سکتا تھا کہ اس کا ایک بیٹا ہے اور نہ یہ کہ اس کی ایک بیٹی ہے۔ اس رات فدق کو پتہ چلا کہ اس کی دنیا سنان سے شروع ہو کر سنان پر ہی ختم کیوں ہو جاتی ہے۔ اس رات اسے ادراک ہوا کہ جس رات سنان نے پہلی بار اجالا کو دیکھا وہ اسے اچھی کیوں نہیں لگی۔ وہ مکمل نہیں تھا، ادھورا تھا۔ وہ سنان کی طرح نہیں تھا، وہ سبین کی طرح بھی نہیں تھا۔ اسے بھاگ دوڑ پسند نہیں تھی، اسے مار پیٹ سے ڈر لگتا تھا۔ وہ مشقت والے کام نہیں کر پاتا تھا، وہ بہت جلد تھک جاتا تھا۔ وہ قوم لوط میں سے بھی نہیں تھا، نہیں، وہ ملعون نہیں تھا، بس امپرفیکٹ تھا۔ لیکن اس کے باپ کو یہی لگتا تھا کہ وہ ایک شیطان ہے، حالانکہ وہ ایک انسان ہی تھا، ایک ادھورا انسان، ایک ناکامل۔ اب اس کی فطرت ایسی تھی تو وہ کیا کرتا؟ بس بہک گیا، لڑکھڑا گیا، اپنی خواہشوں کے آگے بند نہیں باندھ سکا، ان سے لڑ نہیں سکا، بس ہار گیا، پہلی بار ہار گیا اور پہلی بار ہی دھتکارا گیا۔ نصیر حسین نے اگلے ہی دن اسے اپنی ساری جائیداد سے آگ کر کے سب کو سنان کے نام کر دیا، اور سنان وہ اگلے ہی دن فدق کے روبرو تھا۔ نیلو نیل چہرہ، جگہ جگہ سے ادھڑے ہوئے بازو، پھٹے ہوئے ہونٹ، ماتھے پر بندھی سفید پٹی اور نہ جانے کیا کچھ۔ فدق نظریں جھکا گیا۔ مجھے نہیں پتا تو نے کل رات مجھے کیا سمجھ کر گلے لگایا، پھر میں نے تجھے ہمیشہ بھائی کی مان کر ہی گلے لگایا ہے۔ سنان ایک دم اس کے گلے لگا تھا۔ فدق اپنی جگہ سے ہل بھی نہ سکا، بس نظریں جھکائے کھڑا رہا۔ اب کیا کرے گا؟ سنان نے پوچھا۔ پارٹ ٹائم جاب، 8-10 لڑکوں کے ساتھ ایک سستا سا کرائے کا کمرہ اور باقی کا BBA۔ فدق اسی رات لاہور چلا آیا۔ سنان چپ رہ گیا۔ اور تو کیا کرے گا اب؟ فدق نے پوچھا۔ کورٹ میرج، سنان نے دھماکہ کر دیا۔ ابو نہیں مانیں گے، کبھی نہیں مانیں گے، اور اس بار امی بھی انہیں نہیں منا سکیں گی، اور میں اجالا کے بنا نہیں رہ سکتا۔ آج رات میں اسے منانے جاؤں گا اور منا کر ہی دم لوں گا، بس پھر ہم دونوں کورٹ میرج کر لیں گے۔ سنان کا پورا پلان تیار تھا۔ وہ تجھے بھی آگ کر دیں گے سنان، فدق نے کہا۔ تو کر دیں، یہ سب پہلے بھی میرا کون سا ہے؟ سنان کو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ شادی کر لو مجھ سے، وہ ایک بار پھر اس کے قدموں میں تھا۔ کیا دو گے مجھے شادی کے بدلے؟ اجالا نے پوچھ ہی لیا۔ جو تم کہو، سنان نے کہا۔ وہ سب جو تمہارا ہے، اجالا نے کہا۔ کیا مطلب؟ سنان سمجھ نہ سکا۔ مطلب مجھے سیکیورٹی چاہیے، تمہارا کیا تم کل کو فائدہ اٹھا کر چھوڑ دو گے تو میں کیا کروں گی؟ اپنے باپ سے کہو سب کچھ تمہارے نام کرے۔ اس نے کہا۔ وہ کر چکے ہیں، سنان نے فوراً کہا، اور میری شرط بس یہ ہے کہ تم وہ سب میرے نام کرو۔ اجالا نے کہا۔ پھر کر لو گی شادی؟ سنان پاگل ہو رہا تھا۔ ہاں، اجالا نے کہا۔ وہ ایک ہفتے بعد پھر اس کے سامنے تھا۔ نصیر حسین کے علم میں لائے بغیر اپنا گھر، انڈسٹری اور زمین اس کے نام کر دی۔ یہ لو تمہاری سیکیورٹی۔ سنان نے کاغذات اس کے سامنے رکھ دیے تھے۔ یہ تینوں چیزیں تمہارے حق مہر میں لکھوا دوں گا، سنان نے کہا۔ کورٹ میرج کرو گے؟ اس نے پوچھا۔ ہاں، گجرانوالہ میں، سنان نے کہا۔ اب بتاؤ، میں نے کہا تھا نا کہ وہ مان گیا تو؟ وہ اور شہری پھر ایک ساتھ تھے۔ تم اسے ہاں کر دو، شہری نے کہا۔ شہری؟ اجالا کو جیسے یقین نہ آیا۔ میری بات تو سنو، تم اسے ہاں کر دو، اسے کہو کہ تم اسے کورٹ میرج کے لیے تیار ہو۔ جب وہ تمہیں حق مہر کے طور پر وہ کاغذات دے دے گا تو ہم اسی دن اس کا پتہ صاف کر دیں گے۔ شہری نے کہا۔ وہ کیسے؟ وہ مجھ پر چھوڑ دو، شہری ہنسا۔ اسے جان سے نہیں مارنا شہری، وہ بھی قصور ہے۔ اجالا کو اس کی آنکھوں سے خوف آیا تھا۔ اجالا مان گئی ہے فدق، سنان کی خوشی کا کوئی حال نہیں تھا۔ میں کل صبح اسے لے کر گجرانوالہ جاؤں گا، وہاں میرا ایک بہت اچھا دوست وکیل ہے، میری اس سے بات ہو گئی ہے، وہ ہم دونوں کا نکاح کروا دے گا، اور پھر میں اجالا کو امی سے ملوا کر واپس لے آؤں گا۔ سنان کہتا چلا گیا۔ یہاں کوئی بندوبست کیا ہے رہنے کا؟ فدق نے پوچھا۔ نہیں یار، ابھی کرنا ہے، سنان نے کہا۔ تو فکر نہ کر، وہ میری ذمہ ہے۔ تیرا کمرہ، تیرا گھر، ولیمہ، سب میں مینج کر لوں گا، تو بس نکاح کی تیاری کر۔ فدق کہتا چلا گیا۔ تو کہاں سے لائے گا اتنے پیسے؟
सनान ने पूछा। मैंने कहा ना, फिक्र न कर, मैं कर लूंगा। फकत ने फदक ने उसके कंधे पर हाथ रखा था। वो 12 अगस्त 2014 की एक हफ्तज़दा सुबह थी। सनान रात फदक के साथ ही रुका था। सुबह होते ही उसने उजाला को लिविश नाइट्स के दरवाजे से पिक किया और वो दोनों गुजरांवाला के लिए निकल खड़े हुए। जब वो गुजरांवाला पर पहुंचे तो 9 बज रहे थे। सनान उसे लेकर सीधा अपने दोस्त के चैम्बर चला आया। उसके निकाह की सारी जिम्मेदारी उसी की थी। सारी कार्रवाई मुकम्मल करके उसने तकरीबन 10:30 बजे इन दोनों का निकाह करवा दिया। सनान ने वो कागजात उसी वक्त उजाला के हवाले कर दिए। वहां से वो उसे लेकर घर आ गया। हलीमा घर पर अकेली रही थी। अम्मी, ये उजाला है। हम दोनों ने शादी कर ली है। सनान ने उसके सर पर बम फोड़ा था। वो बस चुपचाप बैठी रह गई। एक बेटा वैसे घर से निकाल दिया और एक अपनी मर्जी से निकल गया। है ना सनान? उसे दुख था, बेतहाशा दुख। अम्मी, मैं प्यार करता हूँ उजाला से। सनान बस नजरें झुका गया था। वो आधा घंटा वहां रुका। फिर वो दोनों लाहौर वापसी के लिए निकल खड़े हुए। वो भी गुजरांवाला से 10 किलोमीटर आगे ही गया था कि अचानक शहरी की सफेद कार ने इसकी कार का रास्ता रोक दिया। उसने एकदम ब्रेक लगाई थी। वो लाहौर जाने वाली कोई आम रास्ता नहीं था। रश से बचने के लिए सनान ने वो गैर मारूफ रास्ता इख्तियार कर लिया था। शहरी दरवाजा खोलकर बाहर निकल आया। अब ये कौन है? सनान के लिए वह बिल्कुल अनजान था। वो एक नजर उजाला की तरफ देखते हुए अपनी तरफ का दरवाजा खोलकर बाहर निकल आया। उजाला भी बाहर आ गई। इससे पहले कि सनान उसे कुछ कहता, शहरी ने अपना एक बाजू उजाला की तरफ खोल दिया। वो धीरे से मुस्कुराते हुए उसकी तरफ बढ़ी और उसके बाजू में समा गई। शहरी ने बड़े हक से उसके लबों को छुआ था। सनान हक तक खड़ा रह गया। कागजात? शहरी ने उससे पूछा। ये रहे। उजाला ने कागजात उसकी तरफ बढ़ा दिए। मैंने तुमसे मोहब्बत की थी, बिल्कुल सच्ची। सनान अब तक बेयकीन था। सॉरी, मैंने नहीं की, उजाला ने कहा। चलो शहरी, वो उसकी तरफ मुड़ते हुए बोली। एक मिनट। शहरी ने अपनी पिस्तौल का रुख सनान की तरफ कर दिया। शहरी, ये प्लान का हिस्सा नहीं था। उजाला ने उसे एकदम देखा। ये अभी प्लान का हिस्सा बना है। शहरी ने उसकी तरफ देखते हुए ट्रिगर दबा दिया। शहरी नहीं, उजाला जोर से चीखी थी, लेकिन इसकी पिस्तौल की 2 गोलियां सनान के जिस्म के आर पार हो गई। उजाला बस बेयकीनी से इसे खून में लथपथ सड़क के किनारे गिरा हुआ देखती रह गई। चलो। शहरी इसका बाजू पकड़कर कार की तरफ ले आया और उसे अंदर बिठाते हुए गाड़ी स्टार्ट कर दी। वहां से 2 किलोमीटर आगे आकर उसने फिर गाड़ी रोक दी। नीचे उतरो। उसने उजाला की तरफ देखते हुए कहा और खुद भी नीचे उतर आया। इससे कुछ फासले पर तकीनूर अपने 2 अदद साथियों के साथ उसके इंतजार में खड़ा था। शहरी उजाला का बाजू पकड़कर उसके करीब आ गया। कैसा है टोनी? तकी ने उसे गले मिला। फिटफाट, ये ले, हशमत की बेटी। शहरी ने उजाला को उसके आगे कर दिया। ये क्या कर रहे हो तुम? उजाला की आंखें फैल गईं। इतनी जल्दी मकफाते अमल? गुड बाय डियर। वो तकी से अपने 10 करोड़ लेकर वापस अपनी कार की तरफ चला गया। उसे बांधकर गाड़ी में ले जाओ, तकी ने अपने आदमियों से कहा था। वो चीखती चिल्लाती उजाला को घसीटते हुए गाड़ी की तरफ ले गए। शेरी वहां से सीधा लाहौर आया। उजाला का जाली डेथ सर्टिफिकेट वो पहले ही बनवा चुका था। उसे यकीन था कि जब तकी को पता चलेगा कि वो हशमत चौधरी की बेटी नहीं है, तो वो उसे उसी वक्त मार देगा। इसका डेथ सर्टिफिकेट और जायदाद के कागजात एक कब्जा पार्टी के हवाले करके 20 करोड़ वसूल किए और रातों रात अमेरिका चला गया। जाने से पहले पुलिस की खबरी के तौर पर पुलिस लाहौर स्टेशन में सनान राय के कातिल का सुराग भी दे गया। फिदिक हुसैन। पूरा दिन गुजर गया लेकिन सनान वापस लाहौर नहीं पहुंचा। उसका नंबर भी बंद था। उजाला का नंबर भी मुसलसल बंद था। रात के साए गहरे होने लगे तो फिदक की परेशानी में इजाफा होता गया। वो लिविश नेस्ट में आया भी लेकिन उजाला वहां नहीं थी। वो भी वापस नहीं पहुंची थी। शाम के बाद रात हो गई लेकिन सनान का कोई पता न मिला। सुबह तकरीबन 7 बजे का वक्त था जब पुलिस ने उसके कमरे का दरवाजा धड़धड़ाया। तुम्हारा नाम फिदक है? सब इंस्पेक्टर ने पूछा। हाँ, लेकिन उसकी हाँ के बाद उसने कुछ बोलने ही नहीं दिया और सीधा थाने ले आया। फदक को फदक के ओसान खता हो रहे थे। अगले ही दिन उसे गुजरांवाला पुलिस स्टेशन ट्रांसफर कर दिया गया, क्योंकि सनान का कत्ल गुजरांवाला की हदूद में हुआ था। पूरे 3 दिन वो सलाखों के पीछे बंद रहा। उसे ये भी नहीं पता था कि उसका जुर्म क्या था। आखिर मैंने किया क्या है? चौथे दिन से एसपी ने उसे अपने सामने बुलाया तो वो फट पड़ा। तुमने सनान राय को कत्ल किया है। उसके सर पर जैसे बम गिरा था। मैंने? वो हैरान रह गया। हाँ, तुम पर सनान राय को कत्ल करने का इल्ज़ाम है। तुमने जायदाद की खातिर उसे कत्ल कर दिया।
کئی لوگوں نے تمہیں اس پر گولی چلاتے دیکھا ہے۔ اے ایس پی کہتا چلا گیا۔ وہ بس دم بخو کھڑا تھا۔ سنان قتل ہو گیا؟ اسے کیسے یقین آتا؟ ابھی کل تو وہ اس سے ملا تھا۔ ابھی کل تو وہ اس سے باتیں کر رہا تھا، ہنس رہا تھا، اجالا سے نکاح کرنے جا رہا تھا، پھر اچانک کیا ہوا؟ اسے کس نے قتل کر دیا؟ اس پر کیس چل پڑا۔ حلیمہ اور نصیر میں سے کوئی اس سے ملنے نہیں آیا۔ میری بات سنو، میں حسمت چودھری کی بیٹی نہیں ہوں۔ وہ رسیوں میں جکڑی بس یہی کہے جا رہی تھی۔ تکی نے اس کی ایک بھی سنے بغیر حشمت کو کال کر دی۔ حشمت نے جواب میں اسے کال کر کے کہا کہ وہ 50 کروڑ دینے کے لیے تیار ہے۔ وہ جب پیسے لینا مطلوبہ جگہ پر پہنچا تو وہاں اس کی ملاقات اے ایس پی سبین رائے سے ہو گئی۔ کوشش کے باوجود وہ اسے پکڑ نہیں سکی اور تکی بچ نکلا۔ اسے لگا کہ حشمت چودھری نے اس سے دھوکہ کیا ہے، سو وہ غصے سے تن فن کرتا اجالا پر چڑھ دوڑا، اس کی ہڈیاں کھولی اور اس کے گھسیٹتے ہوئے نیچے تہہ خانے میں لے گیا۔ میں وہ نہیں ہوں، قسم سے۔ وہ مسلسل رو رہی تھی۔ تکی نے اس کے کپڑے پھاڑ دیے، اس کے دونوں بازو جکڑے ہوئے اس پر حاوی ہوتا چلا گیا، اپنی ساری وحشت اور غصہ اس پر اتار دیا۔ اجالا کا وجود جیسے راکھ ہو گیا تھا۔ تکی یہ حشمت کی بیٹی نہیں ہے۔ وہ اپنی پیاس بجھا چکا تو اس کے ایک ساتھی نے آ کے بتایا، میں نے کہا تھا نا کہ میں وہ نہیں ہوں۔ اجالا کی سانسیں ٹوٹ رہی تھیں، چہرہ پسینے سے تر تھا، وجود نڈھال ہو کر کانچ ہو رہا تھا، دونوں کلائیاں نیلی ہو رہی تھیں۔ لاہور کا وہ چھٹا ہوا بدماش اس لمحے اس پر دل ہار گیا۔ نصیر حسین نے فتح کے لیے رحم کی اپیل کی، بقول اس کے کہ وہ ایک انتہائی بگڑے ہوئے چال چلن کا لڑکا تھا جس نے اپنی عیاشیوں کے لیے سنان کا قتل کر دیا۔ حلیمہ بھی اس سے ملنے نہیں آئی، اسے سرکاری وکیل دیا گیا۔ اس کے خلاف ہر ثبوت تھا۔ اس غیر معروف سڑک پر لوگوں نے گولی چلتے دیکھی تھی۔ چلانے والا بے شک وہ نہیں تھا، لیکن اس سے کیا فرق پڑتا تھا؟ 2-3 کلومیٹر کے فاصلے سے چہرہ کہاں واضح ہوتا ہے؟ وہ اپنے وکیل کے سامنے کچھ نہ بولا، بولتا بھی تو کیا؟ پھر ایک دن سبین اس کے پاس چلی آئی، سبین رائے، اس کی سوتیلی بہن۔ وہ اسے پوچھ کر تھک گئے، لیکن وہ چپ رہا۔ عدالت نے اسے پھانسی سنا دی۔ معاف کر دے، بس اسے ایک رات کے لیے معاف کر دے۔ تیرے ساتھ ماضی میں کیا ہوا سب بھول جا۔ میں ماضی میں جو کچھ کر چکا اب بھول جاؤں گا، بس میری بن جا۔ تاکہ صبح شام اس کی منتیں کرتا، وہ بس روئے جاتی، مجھے جانے دو، بس یہی کہے جاتی۔ وہ منا کر ہار گیا، پر وہ نہیں مانی۔ اسے رہ کر سنان کا خیال آتا، اس کی ماں، اس کا باپ، اس کا بھائی۔ اسے رہ کر یاد آتا کہ اس کی وجہ سے کیا ہو گیا تھا۔ مان جانا، وہ ضد کر رہا تھا، مجھے چھوڑ دو۔ وہ بھی ضد کر رہی تھی، کیا کرے گی واپس جا کر؟ وہ پوچھ رہا تھا، واقعی وہ کیا کرتی واپس جا کر؟ کیا تھا اس کے پاس؟ کچھ بھی نہیں۔ پورے 2 ہفتے وہ تکی کے پاس رہی اور ایک دن اس کی ضد سے مجبور ہو کر تکی نے اسے چھوڑ دیا۔ محبت کرنے لگا ہوں تجھ سے، ہمیشہ اپنے پیچھے کھڑا دیکھے گی مجھے، جب دل کرے پلٹ آنا، جب دل کرے بلا لینا، ہمیشہ تیرا ہی رہوں گا، جب چاہے آواز دے دینا، دوڑ کر آؤں گا۔ وہ اس رات ایک بار پھر اس کی قربت میں پاگل ہو گیا تھا، ایک بار پھر اسے اپنی وحشت دے چکا تھا۔ اجالا واپس آ گئی۔ 2 دن کی مسلسل خواری کے بعد اسے پتا چلا کہ فدق کو پھانسی کی سزا ہو گئی ہے۔ عین اس کے پھانسی والے روز اجالا نے اس کے لیے رحم کی اپیل کی تھی۔ اس کی پھانسی رک گئی، تب اس نے تکی کو آواز دی تھی، تم نے کہا تھا جب ضرورت ہو آواز دے لینا، میری 2 بار کی بے حرمتی کا ازالہ کر دو۔ اجالا نے کہا، حکم کر۔ تکی نے کہا، اس سے بچا لو، فدق حسین۔ اور تکی نے اوپر تک ہاتھ ڈلوا کر اس کی پھانسی عمر قید میں تبدیل کروا دی تھی۔ عمر قید، 14 سال۔ 14 سال وہ جیل میں رہا۔ قبضہ پارٹی نے ایک ایک کر کے نصیر حسین سے وہ سب کچھ چھین لیا، سب سے پہلے گھر، پھر انڈسٹری، پھر مال اور پھر زمین۔ وہ کنگال سے کنگال ہی ہوتا چلا گیا اور خدا کی قدرت کہ 50 سال پر روپے پیسے کی ریل ویل میں رہنے والا شخص گجرات کے ایک 2 مرلہ ڈربے نما گھر تک آ گیا، خالی ہاتھ، بے آسرا۔ صرف اس کی بیوی اس کے ساتھ تھی۔ اتنی قسم پرسی سہ نہیں سکا اور بیمار پڑ گیا۔ پاکوں تک کی نوبت آ گئی۔ حلیمہ کوشش کے باوجود سبین کو مدد کے لیے نہ پکار سکی، بس صبر کرتی رہ گئی۔ اجارا دوبارہ لیوش نائٹس نہیں گئی، اس کا دل اچاٹ ہو گیا تھا۔ فدق کی پھانسی رکوانے کے بعد اس نے سنان کی ماں باپ کی کھوج شروع کر دی۔ اسے پتا تھا شہری سب کچھ لے گیا تھا اور دونوں انتہائی قسم پرسی کی زندگی گزار رہے تھے۔ کوشش کے باوجود وہ ان کے لیے کچھ نہیں کر پائی۔ دوبارہ حلیمہ سے ملنے بھی نہیں گئی۔ آخر کس منہ سے جاتی؟
एक माह बाद उसे पता चला कि वो उम्मीद से थी। जमा जत्था खत्म हो रहा था। मजबूरन वो शीला के कोठे पर चली आई। उस रात तकी 2 बार उसके पास आया। यूं न रो, मेरे साथ चल, मैं रानी बना दूंगा तुझे। मिन्नतें कर रहा था। नहीं, रो रहने दो। मैंने ये जिल्लत खुद चुनी है अपने लिए। खुदा ने तो बड़ी पाकीज़ा ज़िंदगी रखी थी मेरे हिस्से में, लेकिन मैंने ठुकरा दी। ये सब चुन लिया, अब सह लेने दो। वो नहीं मानी। यूं ही कोठा कोठा ख़वार होती रही और यूं ही बार-बार वो पीछे आता रहा। 3 माह गुज़रे तो शीला के तवसत से एक शख्स ने लाहौर के किसी बैरिस्टर मुरसलीन के बारे में बताया। वो किसी प्रेग्नेंट लड़की से शादी करना चाहता था। बदले में वो जितनी रकम डिमांड करती, देने को तैयार था। मुझे एक बार उससे मिलना है, उजाला ने कहा और उस शख्स ने उसे मुरसलीन से मिलवा दिया। क्या करोगे तुम एक ऐसी लड़की से शादी करके, जिसकी कोख में न जाने किसका बच्चा पल रहा है? उसने पूछा था। मैं कभी बाप नहीं बन सकता, उसने कह दिया। लाहौर शहर का मशहूर तरीन बैरिस्टर, जिसे बज़ाहिर कोई कमी नहीं है, ना दौलत की, ना शोहरत की, ना इज़्ज़त की। उसकी सबसे बड़ी कमी वो खुद है। दुनिया की नज़रों में इंतहाई कामयाब वकील अपनी ये कमी ज़ाहिर नहीं होने देना चाहता। उसे एक बीवी चाहिए, उसे एक बच्चा चाहिए, मुरसलीन ने कहा। उस बीवी का माज़ी भले कैसा ही हो? उजाला ने पूछा। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसने कहा। बदले में क्या दोगे? उजाला ने फिर पूछा था। क्या लोगी? उसने पूछा। 50 लाख। उजाला ने कहा। मंज़ूर है, मुरसलीन ने कहा और 3 दिन बाद उसे 50 लाख रुपए दे दिए। उजाला ने इन पैसों से एक अकाउंट खुलवाया और माहाना की बुनियाद पर एक लगी बंधी रकम नसीर हुसैन और हलीमा को मिलने लगी। एक हफ्ते बाद उसने मुरसलीन से शादी कर ली। क्या नहीं था मुरसलीन के पास? दौलत, शोहरत, इज्जत, एक शानदार पर्सनैलिटी, सब कुछ। और क्या नहीं था उजाला के पास? हुस्न, खूबसूरती, अदा, सब कुछ। बज़ाहिर वो दोनों हर लिहाज से मुकम्मल थे, लेकिन अपनी-अपनी ज़ात में दोनों ही अधूरे। मुरसलीन अगर अपनी ज़ात की खामी छुपा रहा था, तो उजाला अपने माज़ी पर पर्दे डाल रही थी। वो मुरसलीन के पहलू में खड़ी हुई तो जलने वाले जलन से ही मर गए। बड़ी धूमधाम से उसने अपना वलीमा किया था। उसके वलीमे वाली रात वो फिर आया। 50 लाख तो मैं तुझे भी दे सकता था, लबों पर ना सही, लेकिन उसकी आँखों में गिला था। तुम मुझे इज़्ज़त दे सकते थे, इतनी पुरसुकून ज़िंदगी दे सकते थे। वो कहती चली गई। इसने कौन-सा इज़्ज़त दी है तुझे? खरीदा है तुझे 50 लाख से। तकी ने कहा। नहीं, मैंने अपनी मर्ज़ी से बेचा है उसे अपना आप। उजाला ने कहा। और मेरा बच्चा भी? तकी की आँखों में फिर गिला उभरा था। वो बस चुप कर गई। शादी के 7 माह बाद समन की पैदाइश हो गई। मुरसली ने सबको ही ये बताया कि उजाला की प्री मैच्योर डिलीवरी हुई है। इस रात वो फिर आया। बस चुपचाप अपनी बच्ची का माथा चूमकर चला गया। उजाला ने मुरसलीन के साथ पूरे 2 साल गुजारे। चुपचाप, बिना कोई सवाल किए, बिना कोई ख्वाहिश किए। वो इन दोनों को बहुत अजीज रखता था। उसने उजाला से उसके माजी के बारे में कभी कोई सवाल नहीं किया। समन को तो वो अपनी जान कहता था। उसके इलाज के लिए वो कहाँ-कहाँ नहीं फिरा। लेकिन वो बच्ची पैदाइशी तौर पर ही मासूर थी। मुरसलीन ने इससे फिर भी गिला नहीं किया। हमेशा समन को सीने से लगा कर रखा। फिर उसे इस्लामाबाद के एक डॉक्टर का पता चला और सिर्फ समन की खातिर वो और उजाला लाहौर छोड़कर इस्लामाबाद शिफ्ट हो गए। डॉक्टर आसिफ रिजवी, जिनके इलाज से वो बेहतर होने लगी थी। वो नवंबर की एक बड़ी खूबसूरत रात थी। पूरे 2 साल बाद वो बड़े दिल से तैयार हुई मुरसलीन के लिए। उसका इरादा था कि वो और मुरसलीन कहीं बाहर घूम आएंगे। वो रात को 11 बजे आया। उजाला ऊपर कमरे में ही उसका इंतजार कर रही थी। वो अंदर आते ही ठठक गया। खुशबुओं का एक तूफान और इस तूफान के वसत में खड़ी वो उजाला, कासनी रंग की साड़ी जो शायद बनी ही उसके लिए थी, हमरंग मेकअप, हल्की फुल्की ज्वेलरी, हाई हील सैंडल और लंबी स्याह जुल्फें। मुरसलीन कहीं बाहर घूम कर आते हैं। वो उसके करीब आई थी। मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है उजाला। वो नजरें चुरा गया, अपना कोट उतार कर सोफे पर फेंका और शीशे के सामने खड़ा होकर टाई उतारने लगा। क्या हुआ तबीयत को? उजाला ने उसकी पुष्ट से आकर इसके दोनों कंधों पर हाथ रखे थे। सर में दर्द है। मुरसलीन उसकी तरफ देख ही नहीं रहा था। मैं चाय बना कर लाती हूँ, मेडिसिन खा लो। उजाला ने उसे अपनी तरफ मोड़ा। मुरसलीन, उसकी मखरूती उंगलियां मुरसलीन के शर्ट के बटनों पर रेंगने लगी। मेरी तरफ देखो तो सही, बस एक बार। वो अपनी जात में तो पूरी तरह मुकम्मल थी, ख्वाहिशों से भरपूर एक हसीन तरीन लड़की।
اپنے شوہر کی محبت پانا کیا اس کا حق نہیں تھا؟ اس کی تعریفیں سمیٹنا کیا اس کا حق نہیں تھا؟ اجالا پلیز۔ مرسلی نے اسے روکنا چاہا۔ بس ایک بار مرسل، ایک بار پاس آنے دو، پھر کبھی دور نہیں جا سکو گے۔ اجالا نے اس کی شرٹ کے اوپر والے 2 بٹن کھول دیے۔ اس کی سانسیں مرسلین کی گردن چلانے لگی تھی۔ اجالا، اس کی بس ہو گئی۔ اس نے زور سے اسے پیچھے کو دھکا دیا۔ وہ لڑکھڑا کر گری اور سر صوفے کے کونے میں لگا۔ ایک دم خون کے قطرے نمودار ہو گئے۔ میں کچھ نہیں دے سکتا تمہیں، کچھ بھی نہیں۔ یہی سچ ہے کہ بیرسٹر مرسلین مہر اندرونی طور پر بالکل خالی ہے۔ وہ اپنی بیوی کو کچھ نہیں دے سکتا، پیار کے 2 بول تک نہیں۔ وہ بولا۔ اجالا بس اسے دیکھتی رہ گئی۔ مرسلین مہرا کے اندر کوئی جذبات نہیں ہے اجالا۔ اسے قدرت نے اس قابل ہی نہیں بنایا کہ وہ کسی کو خوش کر سکے، کسی کی خواہشات کی تسکین کر سکے، کسی کا حق ادا کر سکے۔ اسے قدرت نے اس قابل نہیں بنایا۔ مرسلین مہرا کسی قابل نہیں۔ وہ تمہیں نہیں اپنا سکتا، وہ تمہیں چھو نہیں سکتا، وہ تمہیں خوش نہیں رکھ سکتا۔ وہ ناکارہ ہے، بالکل ناکارہ، جنسی طور پر بالکل یکبختہ، ادھورا، ناکامل۔ وہ کہتا چلا گیا۔ اجالا چپ چاپ اٹھی اور باہر نکل آئی۔ سینڈل اتار کر دور پھینکے، جیولری اتار کر سیڑھیوں پر پھینکی اور نیچے آ گئی۔ وہ آخری سیڑھی پر کھڑا تھا۔ تقی نور۔ وہ جیسے ہی اس کے قریب پہنچی اس کا بازو تھاپ کر کمرے میں لے گیا۔ اجالا، چل میرے ساتھ۔ مہرا کو صرف سمن سے سروکار ہے نا، تو سمن دے دے اسے، تو چل میرے ساتھ۔ وہ ایک بار پھر منت کر رہا تھا۔ نہیں۔ اجالا کے آنسو نکل آئے۔ اجالا، ضد کیوں کرتی ہے؟ اس سے محبت مانگ رہی جس کے پاس ہے ہی نہیں، جو دے ہی نہیں سکتا، اور میں جو خزانے دیے بیٹھا ہوں میری طرف دیکھتی بھی نہیں۔ تقی کے جذبات پوری طرح جاگ گئے تھے۔ تقی، وہ جیسے بے بس ہو گئی۔ یوں میری جان نہ نکالا کر۔ وہ اس کی ہر خواہش پوری کرتا جا رہا تھا، اسے اپنی محبت سے مکمل کرتا جا رہا تھا۔ کمرے کے باہر کھڑے مرسلین یہ سب دیکھا تھا، سب سنا تھا، لیکن وہ بس چپ چاپ دوبارہ اوپر چلا گیا۔ اسے شاید اب چپ ہی رہنا تھا۔ 7 سال بعد وہ رہا ہو گیا۔ جیل سے باہر نکلا تو سب کچھ پہلے جیسا ہی تھا، سوائے اس کے۔ وہ اپنے 7 بہترین سال کھو چکا تھا، 7 سونے جیسے سنہرے سال گوا چکا تھا۔ وہ سیدھا اپنے گھر آیا، وہاں کوئی اور ہی آباد تھا۔ پوچھتے پوچھتے آخر گجرات پہنچ ہی گیا۔ وہاں جیسے ایک قیامت اس کی منتظر تھی، 24 گھنٹے خون تھوکتا ہوا باپ اور 24 گھنٹے اس کا خون صاف کرتی ہوئی ماں۔ وہ روتا ہوا حلیمہ کے قدموں میں گر گیا۔ امی، میں نے سنان کو قتل نہیں کیا تھا، وہ بلک رہا تھا۔ میں جانتی ہوں۔ حلیمہ نے اسے گلے سے لگا لیا۔ پھر کس نے کیا؟ اس نے پوچھا۔ پتہ نہیں، حلیمہ نے کہا۔ کب سے اس حال میں رہ رہے ہیں آپ لوگ؟ اسے ترس آ رہا تھا۔ 7 سال سے۔ وہ دنگ رہ گیا۔ سبین نہیں آئی واپس؟ نہیں۔ میں نے کون سا اسے کچھ بتایا، اور اسے کون سا الہام ہوا جو وہ آئے؟ حلیمہ نے کہا۔ تو پھر زندہ کیسے ہیں آپ دونوں اب تک؟ پیسے کون دیتا ہے؟ وہ حیران تھا۔ لاہور کی کسی ٹرسٹ سے ماہانہ وظیفہ آتا ہے، حلیمہ نے بتایا۔ کون دے کر جاتا ہے؟ اس نے پوچھا۔ کبھی کوئی، کبھی کوئی، حلیمہ نے کہا۔ کون سا ٹرسٹ؟ اس نے پھر پوچھا۔ پتہ نہیں، میں نے کبھی نہیں پوچھا۔ حلیمہ کچھ نہیں جانتی تھی، کچھ بھی نہیں۔ ابو؟ وہ نصیر حسین کی چارپائی کے قریب آیا۔ نصیر نے بمشکل اپنی انگلی اس کی طرف بڑھائی۔ وہ کچھ کہہ رہا تھا، رو رہا تھا، شاید معافی مانگ رہا تھا۔ کوئی بات نہیں ابو، فدق نے اس کی انگلی تھام کر کہا تھا۔ میرے لیے رحم کی اپیل کس نے کی تھی؟ اس نے حلیمہ سے پوچھا۔ پتہ نہیں، اسے نفی میں سر ہلا دیا۔ خدا کی قسم سنان، چین سے نہیں بیٹھوں گا میں۔ بھائی کا نہ صحیح، دوست کا نہ صحیح، اپنی محبت کا بدلہ ضرور لوں گا۔ اس نے سنان کی قبر کے پاس کھڑے ہو کر قسم کھائی تھی۔ وہ کچھ نہیں جانتا تھا، سو پہلے اسے سب کچھ جاننا تھا۔ سب سے پہلے اجالا کا پتہ لگانا تھا۔ اس نے شروعات اس شخص سے کی جو اگلے مہینے حلیمہ کو پیسے دینے آتا۔ وہ حیران تھا کہ لاہور کے ایک ٹرسٹ کو آخر کیسے الہام ہو گیا کہ گجرات کے ایک بوڑھے جوڑے کو مدد کی ضرورت تھی۔ وہ اس کا پیچھا کرتے کرتے لاہور کی بجائے اسلام آباد پہنچ گیا۔ وہ کسی دعا نامی ٹرسٹ کا بندہ تھا جس کی چیئر پرسن اجالا مہرا نام کی عورت تھی۔ اپنے شک کو یقین میں بدلنے کے لیے اس نے دن رات مرسلین مہرا کے گھر کے چکر لگائے اور اجالا کو دیکھ لیا۔ وہ وہی تھی، لیوش نائٹس کی مشہور ڈانسر، وہی ان دونوں میاں بیوی کو پیسے بھیج رہی تھی۔ لیکن آخر کیوں؟ یہ وہی جان بتا سکتی تھی۔ تو ایک رات جب مرسلین ذرا لیٹ تھا، وہ اس کے سر پر پہنچ گیا۔ سنان کو کس نے قتل کیا؟ اس نے اجالا کی گردن پر چاقو رکھا تھا۔
شہری نے وہ اسے پہچان گئی تھی۔ کہاں ہے وہ؟ اس نے پوچھا۔ اسلام آباد میں۔ اجالا نے دھماکہ کیا۔ اس کا پتہ بتاؤ۔ میں نہیں جانتی۔ تم سب جانتی ہو، تمہاری وجہ سے سنان اس دنیا سے چلا گیا۔ تمہاری وجہ سے میں نے 7 سال جیل میں کاٹے۔ تمہاری وجہ سے میرے ماں باپ سڑک پر آ گئے۔ فدق نے چاقو پر دباؤ ڈالا تھا۔ نہیں فدق، تم میری وجہ سے آج زندہ ہو، ورنہ پھانسی چڑھ گئے ہوتے۔ تمہارے لیے رحم کی اپیل میں نے کی تھی۔ اجالا نے اسے حیران کر دیا۔ شہری اسی شہر میں ہے۔ وہ ایک بار پھر میرے ساتھ وہی کر رہا ہے جو 7 سال پہلے کرتا تھا۔ 6 ماہ پہلے اس نے میرا سراغ لگا اور مجھے بلیک میل کرنے لگا۔ وہ میرے بارے میں سب کچھ جانتا ہے، سب کچھ۔ میری اسی کمزوری کے بدلے وہ مجھ سے پیسے اینٹھتا ہے۔ اجالا کہتی چلی گئی، اس کا ٹھکانہ بتاؤ۔ اس نے کہا، نہیں جانتی۔ وہ اب تک میرے پاس 2 بار آ چکا ہے۔ اجالا نے کہا، مجھے اس کا پتہ چاہیے۔ میں جانتا ہوں سنان تمہاری زندگی میں آنے والا پہلا شخص نہیں تھا۔ تمہارے تو نہ جانے کتنوں سے رابطے رہے ہوں گے، لیکن میرے پاس، میری ماں کے پاس، میرے باپ کے پاس وہ بس ایک ہی تھا، اور میں اس کا بدلہ ضرور لوں گا۔ 7 سنہرے سالوں کی قربانی ایک بار پھر سہی۔ فتح نے کہا، میں کوشش کرتی ہوں۔ اجالا نے کہا، تم برابر کی شریک تھی نا سنان کے قتل میں؟ فتح نے پوچھا تھا۔ بے شک پلان میرا اور شیری کا مشترکہ تھا، لیکن مجھے اندازہ نہیں تھا کہ وہ سنان کو قتل کر دے گا۔ تم نہیں جانتے فدق کہ صرف تمہارے بھائی کے قتل کے بدلے میں نے کیا کچھ سہا ہے، اور آج تک سہ رہی ہوں۔ صرف تمہارے ماں باپ کی خاطر میں 7 سال سے ایک ایسے شخص کے ساتھ رہ رہی ہوں جس کے لیے مجھ پر ایک نگاہ محبت ڈالنا بھی حرام ہے۔ اجالا نے اسے شروع سے لے کر آخر تک سب کچھ بتا دیا۔ اس کا اور شہری کا پلان، سنان کا قتل، اس کا اغوا، تقی نور اور اس کی بے تحاشا محبت، مرسلین سے نکاح اور سمن کی پیدائش، سب کچھ۔ تم یہاں کیوں آئے ہو شہری؟ وہ ایک بار پھر اجالا کے کمرے میں تھا۔ مرسلین ابھی گھر نہیں آیا تھا۔ مجھے کچھ پیسے چاہیے، اس نے کہا۔ ابھی کچھ دن پہلے میں نے تمہیں 10 لاکھ روپے دیے ہیں، اب نہیں ہے میرے پاس، اجالا نے کہا۔ تمہارے پاس ایک نہ ختم ہونے والا خزانہ ہے اجالا، اگر اس میں سے اپنی محبت کو چند لاکھ دے دو گی تو کیا بگڑ جائے گا تمہارا؟ وہ آگے کو آیا۔ میں تم سے محبت نہیں کرتی شہری، میں شاید روز رات کو اس لمحے کو کوستی ہوں جس میں تم سے دل لگا بیٹھی تھی۔ اجالا نے کہا، 10 لاکھ دو گی یا نہیں؟ شہری نے پوچھا۔ نہیں، اجالا نے کہا۔ ٹھیک ہے، میں ابھی کرتا ہوں ایک اخبار کے صحافی کو کال، اسے بتاتا ہوں کہ بیرسٹر مرسلین مہرا کی ازدواجی زندگی کس طرح کی ہے۔ شہری نے اپنا سیل نکالا تھا۔ شہری، خدا کے لیے، اجالا کی بس ہو گئی، اور صرف اخبار ہی نہیں، ہر نیوز چینل پر بھی تمہارے شوہر کی عزت کا ڈنکا بجواتا ہوں۔ سب کو پتا چلے گا کہ مرسلین مہرا کی بیوی اس کے ہوتے ہوئے بھی 7 سالوں سے ایک غنڈے کے ساتھ۔ اجالا نے مرسلین کا ریوالور اس پر تان دیا۔ ادھر تم نے کال کی، ادھر گولی تمہارے سینے میں اتاروں گی۔ اجالا نے کہا، تم مجھ پر گولی چلاؤ گی؟ وہ ہنستے ہوئے اس کے قریب آیا۔ یہاں سے چلے جاؤ شہری۔ اجالا نے ٹکر پر ہاتھ رکھا تھا۔ چلا کر دکھا، تمہاری عزت کا جنازہ تو ویسے بھی صبح نکل جائے گا۔ اجالا مہرا، وہ اس کے بے حد قریب آ گیا تھا۔ شہری، اس سے پہلے کہ وہ ٹریگر دباتی، شہری اس پر جھپٹا اور اس سے ریوالور چھیننے کی کوشش کی۔ اسی ہاتھا پائی میں شہری سے گولی چلی اور اجالا کے عین دل میں اتر گئی۔ افسوس کہ اس رات اسے بچانے کوئی بھی نہ آ سکا، نہ تقی نور، نہ فدق حسین، نہ مرسلین مہرا۔ اگلی صبح کا اخبار اس کے ہوش اڑا گیا۔ اجالا مہرا کو کسی نے قتل کر دیا تھا۔ کس نے؟ یقیناً شہری نے، لیکن کیوں؟ یقیناً پیسوں کی خاطر، اور قتل کرنے کے بعد وہ اس کی 5 سالہ بچی کو پھنسا گیا۔ اجالا نے اسے جو کچھ بتایا تھا اس حساب سے صرف ایک شخص تھا جو اسے شہری تک پہنچا سکتا تھا، اور وہ تھا تقی نور۔ لیکن وہ تقی نور کو کس طرح ڈھونڈتا، کہاں ڈھونڈتا؟ آخر ایک بار پھر اسے ایس پی سبین رائے سے جانے انجانے میں اس کی مدد کر گئی۔ وہ جیسے ہی سمن کو جیل لے کر آئی، تقی اپنے بل سے نکل آیا۔ سبین نے اس پر کیس چلا دیا۔ اب فدق کو کھیل کھیلنا تھا، کسی نہ کسی طرح تقی تک پہنچنا تھا۔ سو ایک رات وہ پھر سے مرسلین کے گھر گھسا، اور جب وہ پانی پینے کے لیے نیچے آیا تو سمن کو اٹھا کر انتہائی خاموشی سے اس کے پیچھے پیچھے نیچے آیا اور اسے گیراج سے منسلک چوکیدار والے کمرے میں لے گیا۔ سمن کو انجیکشن لگا ہوا تھا، اس نے صبح تک بے خبر سونا تھا۔ اس کی توقع کے عین مطابق مرسلین نے اسے ہر کمرے میں ڈھونڈا اور پھر سبین کو کال کر دی۔ سمن دونوں ٹانگوں سے معذور تھی، سو وہ خود تو کہیں نہیں جا سکتی تھی۔ سبین ایک بار پھر اس کے بند گھر کی جانچ پڑتال کر کے چلی گئی۔
सुबह 9 बजे चौकीदार छुट्टी करके घर चला गया। तकरीबन 9:30 बजे मुरसलीन चैम्बर के लिए निकल खड़ा हुआ। मुलाजमा अंदर अपना काम निपटाने लगी, तब वो इंतहाई खामोशी से समन को लेकर बाहर निकला। इस पोश इलाके में हूक आलम था। समन को एक चादर में छुपाकर वो गोद में उठाकर सीधा डॉक्टर आसिफ रिजवी के अस्पताल आ गया। वो इस 5 साल बच्ची की देखभाल नहीं कर सकता था। उसे इंतहाई निगहदाश्त की जरूरत थी। डॉक्टर साहब के इकलौते बेटे को वो पहले ही अगवा करके इसकी शारक पर पांव रख चुका था। बस आप चुपचाप इसकी देखभाल करें। इतना अरसा मैं आपके बच्चे की देखभाल करूंगा। वादा है आपसे। बस ज़ुबान बंद रखिएगा। ना कोई डिमांड, ना कोई तावान। वो पुलिस को बताते भी तो क्या? और वो कौन-सा खुद मिला था उनसे? ना कॉल की थी। बस एक कागज़ का टुकड़ा भिजवा दिया था। समन के अगवा के 2 दिन बाद वो मुरसलीन से मिलने चला आया। कहो, क्या काम है? वो बेहद मसरूफ़ था। तुम्हारी बेटी मेरे पास है। उसके कहते ही मुरसलीन ज़ोर से उछला। वो जहाँ भी है बिल्कुल हिफाज़त से है। मैं तुमसे वादा करता हूँ कि वो सही सलामत तुम्हें वापस मिल जाएगी। लेकिन फिदक बोलता हुआ आगे को हुआ। सिर्फ़ तब, जब तुम खामोश रहोगे। उसने कहा, क्या चाहते हो तुम? जल्दी बोलो। कितने पैसे चाहिए? मुरसलीन की जान पर बनी हुई थी। 1 पैसा भी नहीं चाहिए। बस तकी नूर की ज़मानत करवा दो। फिदक ने कहा, क्या मतलब? वो तुम्हारी बीवी का कातिल नहीं है। उसकी ज़मानत करवाओ। मुझे बस वो चाहिए। फिदक ने कहा, मुझे उससे एक काम है। मेरा तुमसे वादा है जिस दिन मेरा काम हो गया, उसी दिन समन तुम्हें वापस मिल जाएगी। वगरना वो ज़रा देर को रुका। वगरना बैरिस्टर मुरसलीन मेहरा की इज़्ज़त की धज्जियाँ पूरे शहर में उड़ती फिरेंगी। वो कहकर चला गया था। चंद ही दिनों बाद मुरसलीन ने तकी की ज़मानत करवा दी और फदक को उससे मिलवा दिया। कितनी अजीब बात है ना? क्या आज तक जो तुम लोगों से कहते आए हो, वो अब मैं तुमसे कह रहा हूँ? तुम्हारी बेटी मेरे पास है। फदक ने कहा, मुझे ये शख्स चाहिए। इसे ढूँढ कर दो। फदक ने शहरी की तस्वीर उसके सामने रखी थी। तकी चौंक गया। मैं तुम्हें अभी इसी वक्त गोली ना मार दूं? तकी ने कहा, मार दो, लेकिन तुम्हारी बेटी? फदक आगे को हुआ। वो किसी नामालूम इलाके के किसी नामालूम घर में बंद है और हमेशा बंद रहेगी। फिर शायद भूख प्यास से मर जाएगी। फदक ने कहा, ये तुम क्यों चाहिए? उसने पूछा। बदला लेना है। फदक ने कहा, किसका? एक दोस्त का। फदक ने कहा, वो दोस्त कब कत्ल हुआ? तकी ने पूछा। 7 साल पहले, 12 अगस्त 2014 को। उसने कहा, अब कि वो ज्यादा जोर से चौंका। 12 अगस्त 2014 को सनान राय का कत्ल हुआ था उस शख्स के हाथों। वो जरा आगे को हुआ, लेकिन कत्ल का इल्जाम फिदक हुसैन पर लगा। वो इसका भाई था। तकी कहता चला गया, मैं फिदक हुसैन हूँ। उसने धीरे से कहा, सनान के कत्ल में उजाला मेहरा भी शामिल थी। तुमने पहले उसे कत्ल किया है ना? तकी ने पूछा। नहीं, काश मैं उसे कत्ल कर पाता। वो मुझे इसका पता बताने वाली थी, लेकिन इससे पहले ही इसका कत्ल हो गया। फिदक ने ये कहा। ये मिल गया तो क्या करोगे? तकी ने पूछा था। कत्ल, 7 साल की सजा और सही। उसने कहा। तकी बस उसे देख कर रह गया। इसे ढूंढो और अपनी बेटी वापस ले दो। फिदक उसे कहकर वापस आ गया था और तकी ने उसे एएसपी सबीन राय की मदद से शहरी को ढूंढ लिया। तुम्हारे भाई का कातिल इस वक्त मेलो नामी एक ड्रिंक फैक्ट्री में है। जाओ। फदक को तकी की कॉल आई थी। तुम्हारी बेटी डॉक्टर आसिफ रिजवी के अस्पताल में है। जाओ। फदक ने कहा। वहां शायद एएसपी सबीन राय भी मौजूद होगी। तकी ने उसे आगाह कर दिया। सारा प्लान मुकम्मल करके वो फैक्ट्री चला आया। उसने मुरसलीन को भी समन के बारे में कॉल कर दी थी। मुझे बस इस शख्स से बदला लेना है सबीन। इसके बाद तुम बखुशी मुझे हथकड़ी लगा सकती हो, चाहे तो फांसी पर लटका देना। फदक ने पास पड़ा सरिया उठा लिया था। वहीं रुक जाओ। मैंने रिवॉल्वर का रुख फदक की तरफ कर दिया। मेरे मोबाइल का रिकॉर्डर ऑन था। उजाला को क्यों कत्ल किया? मैंने असजद से पूछा। सबीन, मैंने किसी को कत्ल नहीं किया। ये झूठ बोल रहा है। असजद अभी भी इनकारी था। तुम्हारे इसके पास कोई सबूत नहीं है कि उजाला को मैंने कत्ल किया है। उसने कहा, मुझे उजाला के कत्ल से कोई सरोकार नहीं है। तुमने सनान को गोली मारी, बस यही काफी है। फिदक ने 2 कदम आगे को उठाए थे। तुम्हारे पास इसका भी कोई सबूत नहीं है? असजद ने कहा। असजद, मेरी बात सुनो। मुझे अपने 10 करोड़ रुपए बड़े प्यारे हैं, वैसे बिल्कुल जैसे तुम्हें अपनी जान और आज़ादी प्यारी है।
तुम्हारे पास सिर्फ 2 मिनट हैं। मुझे बताओ कि उजाला को कत्ल क्यों किया? और चले जाओ। मैं कहती चली गई। ये तुम क्या कह रही हो सबीन? मैंने बड़ी मुश्किलों से ढूँढा है इसे। फिदक मेरी तरफ मुड़ा। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि तुमने माज़ी में किसको कत्ल किया और किसको धोखा दिया। मुझे सिर्फ इस वक़्त अपनी रेपुटेशन अज़ीज़ है। मुझे इस वक़्त सिर्फ उजाला मेहरा के कातिल को गिरफ़्तार करना है और वो मुझे मिल गया है। मैं बड़ी आसानी से उजाला का कत्ल इसके साथ थोप सकती हूँ, लेकिन मुझे सिर्फ ये बता दो कि सच क्या है। मैं असजद को फांसती जा रही थी। सबीन मेरी बात सुनो, ये तुम्हारे भाई का कातिल है, सनान का कातिल। मुझे बस इसे ख़त्म कर लेने दो, फिर भले ही फांसी लगा देना। फिदक पिघला जा रहा था। कहो असजद, तुम्हारे पास एक मौका है अपनी जान बचाने का। सिर्फ सच और फिर चले जाना। मैंने अपना रिवॉल्वर फिदक के माथे से लगा दिया था। वादा करो कि मुझे जाने दोगी, असजद ने कहा। वादा, मैंने कहा और वो एक-एक करके सब बताता चला गया। सनान के कत्ल से लेकर उजाला के कत्ल तक। जाओ, मैंने उसे इशारा किया। वो फ़ौरन उठ खड़ा हुआ। सबीन, वो मेरा दोस्त था। मैं उससे मोहब्बत करता था। तुमने भी तो की है ना मोहब्बत? तुम्हें भी तो पता है ना कि मोहब्बत में चोट लगे तो कैसा लगता है? फिदक की जान निकल रही थी। असद बाहर की तरफ जा रहा था। मैंने अचानक अपना रिवॉल्वर हथेली पर रखते हुए उसकी तरफ बढ़ा दिया। हाँ, मुझे पता है मोहब्बत में चोट लगे तो कैसा लगता है। मैं धीरे से बोली थी। असजद का बयान रिकॉर्ड हो चुका था। फिदक ने मेरी हथेली पर से रिवॉल्वर उठाया और पूरा मैगज़ीन असजद की पुश्त पर खाली कर दिया। सनान का बदला ले लिया। चलो, मैं फैक्ट्री के कागज़ात उठाकर बाहर निकल आई। असजद के खून में लथपथ लाश वहीं पड़ी रह गई। फिदक मेरे पीछे ही बाहर आया। बैठो। मैंने उसे कहते ही जीप स्टार्ट की थी। वो चुपचाप बैठ गया। मैं इसे लेकर सीधी अम्मी के घर आ गई। जाओ, ये तुम्हारे माँ-बाप का घर है। ये ले लो। इसे बेचकर कोई काम शुरू कर लेना। मैंने फैक्ट्री के कागज़ात उसकी तरफ बढ़ा दिए थे। गिरफ्तार करना है तो कर लो, उसने कहा। जाओ। मैं एक नज़र उसकी तरफ देखते हुए घर वापस आ गई। एएसपी सबीन राय की एक और जीत। उजाला मेहरा का कातिल पकड़ा गया। अगली सुबह की ब्रेकिंग न्यूज़ ये थी। मैंने असद का रिकॉर्डेड बयान अदालत में पेश कर दिया। मुरसलीन की इज्जत और वकार पूरी तरह बचाते हुए सारा मलबा अपने ऊपर गिरा दिया। मैडम, क्या आप जानती थी कि आपके शौहर आपकी नाक के नीचे इतना घिनौना खेल खेल रहे थे? मैडम, अगर आपको इतने सालों में कभी भी इन पर शक क्यों नहीं हुआ? क्या आप भी इनके साथ मुलव्वस थी? क्या आप इनकी पुश्तपनाही कर रही थीं? मीडिया ने सवालात ला-ला कर मेरी इज़्ज़त का फ़ालूदा कर दिया। बड़ी मुश्किल से वहाँ से बचकर बाहर निकली। असद की केस फाइल में यही लिखा था कि उसने भागने की कोशिश की और इसका एनकाउंटर कर दिया गया। गिरफ्तार करना है तो कर ले। उस रात तकी की कॉल आई थी। देख लो, फांसी लगा दूँगी। मैंने कहा, लगा दे। वो हँसा था। ऐसे नहीं, तुम्हारा बाजू चीर कर हथकड़ी लगाऊँगी तुम्हें। मैंने कहते हुए कॉल काट दी थी। मेरे पास अभी आगे कई साल थे उसे पकड़ने के लिए। कभी न कभी वो मेरे दाँत के नीचे आ ही जाना था। उजाला मेहरा कत्ल केस शट डाउन हो चुका था। वो मार्च की खूबसूरत शाम थी जब मैं पुलिस स्टेशन से बाहर निकली। मुरसलीन अपनी गाड़ी से टेक लगाए खड़ा था। तुमसे बात करनी है। वो आगे को आया। मुझे नहीं करनी। मैं इसके पास से गुजर गई थी। उसके बाद बार-बार आया। कॉल्स भी करता रहा। न जाने अब क्या राग सुनाना था उसे। बस एक बार बात सुन लो, यही कहता रहता था। हाँ, हाँ सुनाओ। मैं आखिर तंग आ गई। माफ कर दो। बोला भी तो क्या? कर दिया। मैंने कहा। वो बस मुझे देखकर रह गया। कसम खाकर कहता हूँ मोहब्बत तुमसे की थी। आज भी तुमसे ही करता हूँ। आगे भी तुमसे ही करता रहूँगा। उसने कहा। तो फिर दगा क्यों किया? मोहब्बत की तो निभाई क्यों नहीं? मोहब्बत की तो बेवफा क्यों बन गए? मुझे अपना धुतकारा जाना आज भी याद था, क्योंकि मैं शायद बुज़दिल निकला। मैं डर गया था। उसने कहा, किससे? मेरी आवाज़ ऊँची हो गई। दुनिया से। उसका लहज़ा धीमा हो गया। तुम ठीक कहती हो। मुझे अपनी इज़्ज़त, शोहरत, मर्तबा और वक़ार ज़्यादा प्यारा हो गए थे। मोहब्बत एकदम से कहीं पस पुश्त में ही चली गई थी। उसने कहा, निकाह से एक रात पहले मेरे गुर्दे में शदीद दर्द उठा। नाकाबिले बर्दाश्त। रिपोर्ट्स करवाई तो पथरी के साथ एक नया इंकशाफ भी हुआ। जानलेवा। मैं बाकियों की तरह नहीं था सबीन। मैं तो अनजाने में ही तुमसे मोहब्बत कर ली। वो तो मेरा हक ही नहीं था। मुझे तुमसे मोहब्बत करनी ही नहीं चाहिए थी। वो कहता चला गया।
میں اس قابل ہی نہیں تھا کہ کسی سے محبت کر پاتا۔ مجھے اختیار ہی نہیں تھا اپنی محبت میں ڈوبی کسی دلربا کو گلے لگانے کا، اس کی خوشبو سونگھنے کا، اس کو چھونے کا۔ تم بھی تو انسان تھی نا سبین، فرشتہ تو نہیں تھی کہ تمہیں شادی کے بعد مجھ سے کچھ چاہیے ہی نہ ہو۔ تم پاس آتی اور میں دھتکار دیتا، تم خواہش کرتی اور میں پوری نہ کر پاتا، کیا ہوتا پھر؟ تم آخر کیوں رہتی ایک ایسے شخص کے ساتھ جو پورے حق سے تمہیں گلے بھی نہیں لگا سکتا تھا؟ چھوڑ ہی جاتی ہیں ایک دن، سب کو پتہ چل جاتا کہ مرسلین مہرا کتنا نکارا انسان ہے، ادھورا، شکستہ، ناکامل۔ اس کا سر جھکتا جا رہا تھا۔ تم نے صرف بے وفائی ہی نہیں کی مرسل، تم نے اعتبار بھی نہیں کیا۔ ایک بار مجھے بتاتے تو صحیح، ایک بار کہتے تو صحیح کہ ماتھا چوم سکوں گا، صرف کندھے سے لگا سکوں گا، صرف محبت سے دیکھ سکوں گا اور کچھ نہیں کر سکوں گا۔ میں نے کہا نا، ڈر گیا تھا۔ وہ بولا، میں تو نہیں ڈری مرسل، 4 سال جس شخص کے ساتھ گزارے اسے ایک مجرم کی حیثیت سے دنیا کے سامنے لاتے ہوئے میں تو نہیں ڈری۔ لوگوں نے انگلیاں بھی اٹھائیں، آوازیں بھی کسی، تانے بھی دیے، لیکن میں تو نہیں ڈری۔ رسوائی کا کیا ہے؟ انسانوں کی ہی ہوتی ہے۔ ابن آدم ہو کر بھی دامن پر داغ نہ لگے تو ابن آدم ہی کیوں کہلائیں؟ میں کبھی ماں نہیں بن سکتی، کسی سے نہیں چھپایا، سب کو بتایا، میں تو نہیں ڈری۔ کیا ہوا جو ہم مکمل نہیں ہیں؟ کیا ہوا جو ہمارے ساتھ میں کوئی نہ کوئی خامی ہے؟ فرشتے تھوڑی نہ ہے، انسان ہے نا، اس لیے ناقابل ہے۔ میں کہتی جا رہی تھی، وہ بس چپ چاپ سنتا جا رہا تھا۔